उर्दू शो में आप सबको खुश आमदीद। दोस्तों, मैं हूं आपका अपना प्राइवेट डिटेक्टिव फ्रेड मैकमरे। आज मैं अपनी जिंदगी का एक सस्पेंस से भरपूर केस आप सबके साथ शेयर कर रहा हूं। दिसंबर की एक सर्द रात थी। मैं अपने कमरे में बैठा एक जासूसी नावल पढ़ रहा था। अचानक मेरा असिस्टेंट कमरे में आया। सर, शामगढ़ की पहाड़ियों में एक खूबसूरत हवेली है। ये हवेली कई सौ साल पुरानी है, जिसे एक होटल में तब्दील कर दिया गया था। मगर अब उस हवेली में कुछ ऐसे पुरस्कार वाकयात हुए हैं कि होटल को बंद करना पड़ा है। और उस हवेली के मालिक राजा साहब आपसे बात करना चाहते हैं। फोन पर राजा भूपेंद्र ने बताया कि उनकी हवेली 400 साल पुरानी है। ये हवेली एक इंतहाई शानदार महल हुआ करता था, जिसे बाद में टूरिस्ट के लिए एक रिजॉर्ट में तब्दील कर दिया गया। राजा साहब ने इंतहाई दुखी आवाज में बताया कि उनकी हवेली एक जमाने में मशहूर थी, जहां दुनिया भर से अमीर तरीन टूरिस्ट आकर ठहरते थे। बड़े बड़े स्टार उस हवेली में रहना पसंद करते थे। फिर कुछ ऐसे खौफनाक वाकयात हुए कि लोगों ने इस हवेली का रुख करना छोड़ दिया। कुछ टूरिस्ट की पुरस्कार मौत वाकया हो गई। इस हवेली में हमें भूत दिखाई देते हैं और भूतों की खौफनाक चीखें सुनाई देती हैं। भूतों का शिकार होने वाले कुछ इस अंदाज से मरते कि उनका आधा जिस्म जला हुआ होता। राजा साहब ने कहा कि उन्हें किसी दोस्त ने मेरा नाम बताया है और ये कहा है कि मैं ही इस रात से पर्दा उठा सकता हूँ। क्या आप मेरी मदद करना पसंद करेंगे? यकीनन राजा साहब, मैं कल ही आपकी हवेली में पहुंच रहा हूँ। दोस्तों, उस तारीखी हवेली की शान शौकत देखकर मैं दंग रह गया। सरसब्ज पहाड़ों और घने जंगलों में घिरी वादी में बनी हुई ये शानदार इमारत अपनी मिसाल आप थी। हवेली के चारों जानिब घना जंगल था और उसके सामने इस कदर खूबसूरत फूलों का गुलशन था। हवेली का ये खूबसूरत बाग भी आगे चलकर घने जंगल से मिल जाता था। हवेली की बुलंद बाला दीवारें, शानदार पर्दे और एंटीक लकड़ी से तैयार किया हुआ फर्नीचर, उसकी राहदारियों में बिछे शाहाना कालीन, दुनिया का कोई भी अमीर तरीन शख्स यहाँ रहना पसंद करेगा। हवेली के बीचों बीच एक खुला आंगन था और हवेली की बुलंद बाला इमारत से रोशनी उस आंगन में आ रही थी। मैंने चारों तरफ बारीक बीनी से एक नजर डाली। हवेली का केयरटेकर राम प्रसाद वहां मौजूद था। मुझे देखते ही कहने लगा, सर, आपके कारनामे तो बहुत सुने थे, आज मुलाकात करके बहुत खुशी हुई। मैंने राजा साहब को फोन पर बता दिया था कि मैं ऊपर की मंजिल में एक छोटे से कमरे में रहना पसंद करूंगा और जहां करीब ही पानी में गोता लगाने की सहूलत, मेरे कमरे के करीब ही नीम के पत्तों का एक बड़ा जखीरा मौजूद हो। राजा साहब ने मुस्कुराती हुई आवाज में बताया कि ऐन पीछे एक खूबसूरत पानी की झील मौजूद है। रात बरसात ने मुझे बताया कि बालाई मंजिल पर मेरा कमरा तैयार कर दिया गया है। इस हवेली में कोई भी इंसान रात को कयाम करने की जुर्रत नहीं रखता। रात बरसात ने मुझे बताया कि मेरा खाना तैयार करने के लिए एक कुक और सफाई करने वाली एक औरत कमला देवी जो करीब के गांव से आएगी। कमला के अलावा एक चौकीदार भी होगा। तीनों अफराद दिन के वक्त तो मौजूद रहेंगे, लेकिन शाम होने से पहले ही हवेली से चले जाएंगे। शाम होने वाली है, इसलिए हम लोग भी इस हवेली से चले जाएंगे। हिफाजत के लिए जग्गू और उसके दो साथी यहाँ रहेंगे। ये जग्गू कौन है? जग्गू एक मार्शल आर्ट का माहिर फाइटर है और दो आदमी वो हैं इस हवेली के हर कोने से अच्छी तरह वाकिफ है। ये तीनों लोग आपकी हिफाजत के लिए होंगे। रात के वक्त ये तीनों हवेली से बाहर ही रहेंगे। राम प्रसाद के साथ एक लंबा आदमी बहुत बड़ी पगड़ी बांधे में मौजूद था। उसने मुझे कहा कि बेहतर होगा आप हवेली में रहने की बजाय एक करीबी गांव में रात गुजारें। मैंने बारीक बीनी से उस शख्स का जायजा लेते हुए कहा, आपकी तारीफ। मुस्कुराया। इससे पहले कि वो कुछ कहता, राम प्रसाद ने मुझे बताया, सर, ये हमारे गांव के सरपंच हैं। मैंने अपना सीधा हाथ सरपंच की तरफ बढ़ाया। सरपंच ने अपने दोनों हाथों में मेरा हाथ दबाकर मुसाफा किया। करीबी गांव में मेरा एक छोटा सा रिजॉर्ट है, आप चाहे तो रात वहां गुजार सकते हैं। मैंने अपना दूसरा हाथ भी गर्मजोशी से सरपंच के हाथ में रखा
اور شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا مجھے تو اس حویلی میں ہی ٹھہرنا ہوگا۔ دوستوں میں اپنے کمرے میں بیٹھا دور افق پر شام کو ڈھلتا ہوا دیکھ رہا تھا اور چاند کی دودھیا چاندنی میں حویلی ایک پرسرار کھنڈر کا منظر پیش کر رہی تھی۔ دوستوں آدھی رات کا وقت ہوگا کہ ان سے جنگل گونجنے لگا۔ کبھی تو یہ آوازیں جنگل کے دور دراز کونے سے سنائی دیتی اور کبھی میرے دروازے کے عین باہر۔ کھڑکی میں سے جھانکا تو ایک جانب نیم کے پتوں کا دھواں مجھے دکھائی دیا۔ دوستوں مجھے ایسا محسوس ہوا کہ میرے دروازے کے باہر کوئی موجود ہے۔ میں انتہائی احتیاط کے ساتھ اپنی دروازہ کھول کر باہر آیا۔ دیکھ ہی رہا تھا کہ حفاظت پر معمور تینوں افراد چیختے ہوئے حویلی میں داخل ہوئے۔ دوستوں اچانک مجھے ایک عجیب و غریب بو محسوس ہوئی۔ میں تینوں سے کہا کہ فوراً چھت پر چلے جاؤ۔ میں نے اچانک مجھے اپنے جسم پر کچھ جلن محسوس ہوئی اور اسی ہمیں اوپر سے جگو کے چیخنے کی آواز سنائی تھی۔ وہ بولا جھلس رہا ہے، ہم آگ میں جل رہے ہیں، فوراً سے پہلے پانی میں کود جاؤ۔ اور اس کے ساتھ ہی ان تینوں نے جھیل کے پانی میں چھلانگ لگا دی۔ کوئی وقت ضائع کیے بغیر میں بھی اپنے کمرے کی کھڑکی سے جھیل میں کود گیا اور پھر پوری رات ہم لوگ جھیل کے پانی میں اپنے جسم کو ڈبوتے رہے۔ ہوتے ہی ہم چاروں پانی سے نکلے اور میں ان تینوں کو لے کر نیم کے جلتے پتوں کے پاس آیا۔ نیم کے جلتے پتوں سے اٹھنے والا دھواں ہم سب نے گہری گہری سانسیں لے کر سونگھنا شروع کر دیا۔ کافی دیر تک نیم کے جلتے پتوں کا دھواں سونگھنے کے بعد ہم لوگ حویلی کے صدر دروازے کی جانب بڑھے۔ دن نکل آیا تھا اور وہاں گاؤں والوں کی ایک بھیڑ موجود تھی۔ زندہ دیکھ کر وہ لوگ انتہائی حیرت زدہ رہ گئے۔ دیر بعد راجہ صاحب بھی اپنی گاڑی پر تشریف لے آئے۔ راجہ صاحب پولیس کو بلوا لیجئے، کچھ لوگوں کو گرفتار کروانا ہے۔ کیا مطلب؟ راجہ صاحب آپ کی آسیبی حویلی کے تمام بھوت آج پکڑے جائیں گے۔ راجہ صاحب نے حیرت سے میری جانب دیکھا۔ گرفتار کروانا ہے گاؤں کے سرپنچ بھگوان داس کو، آپ کے کیئر ٹیکر کو اور ان کے ساتھ کچھ لوگوں کو۔ جگو نے میری طرف حیرت سے دیکھتے ہوئے کہا سر کچھ تو بتائیے، آخر یہ مدعا کیا ہے؟ دیکھو جگو، پولیس کی رپورٹ میں صاف صاف لکھا تھا کہ اس حویلی میں مرنے والے لوگوں کے جسم پر ایک عجیب قسم کا کیمیکل پایا جاتا ہے۔ میں نے ریسرچ کی تو مجھے معلوم ہوا کہ ایک ایسے دشمن کی فوجوں پر ہوا سے پھینکا جاتا تھا تاکہ انہیں دور ہی موت کے گھاٹ اتار دیا جائے۔ اسی لیے میں نے پانی میں غوطہ لگانے اور پتوں اور نیم کے جلتے ہوئے پتوں کا انتظام کروایا، کیونکہ پانی میں غوطہ لگانے سے اس کیمیکل سے بچاؤ ہو سکتا ہے۔ نیم کے جلتے پتوں کو سونگھنے سے انسان کے اندرونی اعضاء اس زہریلے کیمیکل سے محفوظ ہو جاتے ہیں۔ لیکن سر آپ کو گاؤں کے سرپنچ پر ہی شک کیوں ہے؟ اچھا سوال ہے راجہ صاحب۔ ہنستے ہوئے میں نے راجہ صاحب کی طرف ہنستے ہوئے دیکھا اور کہا کل جب سرپنچ نے مجھے ہاتھ ملایا تو اس کے ہاتھ میں مجھے ایک کھردرا پن محسوس ہوا۔ اس پر میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے سرپنچ کے ہاتھوں کو اچھی طرح دبایا۔ سر نے مجھے دعوت دی کہ میں اس کے ریزورٹ میں ٹھہروں۔ میں نے پتہ کروایا تو وہ ایک اچھا خاصا موٹل ہے جسے وہ ایک بہت بڑے ہوٹل میں تبدیل کرنے کی خواہش اپنے دل میں رکھتا ہے۔ آپ کی حویلی کے آسیب زدہ ہونے کے بعد اس خوبصورت علاقے میں اس کے شاندار ہوٹل کا خواب یقیناً پورا ہو سکتا تھا۔ جگو نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا سر یو آر گریٹ۔ پر میری تو جان ہی نکل گئی تھی۔ میں تو سمجھا کہ آج ان خونی بھوتوں سے روبرو ہونے ہی والے ہیں۔ اس پر سب نے ایک زور کا ٹہکا لگایا۔